बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करते चलें कुछ खुशाब की, जहाँ पर अमीर जमात इस्लामी ज़िला खुशाब का कहना है कि जमात इस्लामी पाकिस्तान भर में हफ्ता कश्मीर मना रही है। इन ख्यालात का इजहार सिलई अमीर जमात इस्लामी हाफिज फिदाउर रहमान और उम्मीदवार MPA हल्का PP 82 ज़ियाउल्लाह मलिक ज़िलई जनरल सेक्रेटरी हाफिज तनवीर ने प्रेस क्लब खुशाब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के मौका पर किया। असलम खान मंच की रिपोर्ट के मुताबिक मुकर्ररीन ने कहा कि तहरीके पाकिस्तान एक लाजवाल कुर्बानी का नाम है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है जो कि हिंदुस्तान के कब्जा में है। हफ्ता कश्मीर पर जमात इस्लामी वाज़ेह मौक़िफ़ रखती है, जिसका मकसद मकबूजा कश्मीर की तहरीक आज़ादी की मुसलसल और गैर मशरूत हिमायत जारी रखना है। हमारे पानी के तमाम सोर्सेज यानी दरियाओं का रास्ता कश्मीर से आता है, इसलिए पाकिस्तान की बका कश्मीर की आज़ादी की बका में है। कश्मीर के मसले को 1999 के माहौल की तर्ज पर उठाया जाए। तकरीब में जमात इस्लामी के अरकान, ओहदेदारान, कारकुनान और मेंबरान ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। खुशाब में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 की ज़ेर सदारत एक अहम तरीन इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में गुज़िश्ता माह जनवरी की कारकर्दगी रिपोर्ट भी जारी कर दी गई, जिसमें बताया गया कि इस माह के दौरान रेस्क्यूअर्स की जानिब से 3201 मुतासरीन को रेस्क्यू किया गया। असलम खान मंच की रिपोर्ट के मुताबिक अली हुसैन की ज़ेर सदारत पंजाब एमरजेंसी सर्विस ऑफिस खुशाब में माह जनवरी की एमरजेंसी रिपोर्ट के हवाले से इजलास मुनक्किद किया गया। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू अली हुसैन ने बताया, पंजाब एमरजेंसी सर्विस को गुज़िश्ता माह में 9594 टोटल कॉल्स मौसूल हुई, जिनमें से 3202 एमरजेंसी कॉल्स थी। पंजाब एमरजेंसी सर्विस ने अपना रिस्पांस टाइम बरकरार रखते हुए 3201 मुतासरीन को रेस्क्यू किया। गुज़िश्ता माह में 309 रोड ट्रैफिक के हादसा, 2479 मेडिकल की इमरजेंसीज, 20 आतिशज़दगी, 32 क्राइम और 362 दीगर इमरजेंसीज डील्स की गई। पेशेंट रेफरल सर्विस के मुतालिक बताया कि बेहतर इलाज मुआवजे के लिए सरकारी अस्पताल से दूसरे सरकारी अस्पतालों में 296 मुतासरा मरीजों को तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए मुंतकिल किया गया। जिला खैबर में बाड़ा सियासी इत्तेहाद की जानिब से मुतासरा तीरा के हक में एक अमन तहरीक शुरू करने का फैसला कर लिया गया। लाल ज़मीर आफरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरीन को मतलूबा रकम नहीं मिल रही। सूबाई हुकूमत के मंजूर शुदा फंड्स के ऑडिट और एहतिसाब का मुतालबा करते हैं। बाड़ा में सियासी इत्तेहाद के ज़रिए तमाम खैबर कौमी जिरगा के नाम से मुनक्कदा जिरगा से बाड़ा सियासी इत्तेहाद सदर हाशिम खान, जनरल सेक्रेटरी अताउल्लाह, शीरीन आफरीदी, ANP अब्दुल रज़्ज़ाक आफरीदी, मलिक बिस्मिल्लाह, जमात इस्लामी के शाह फैसल, पिचाए आबिद आफरीदी, जमात इस्लामी खान वली आफरीदी समेत कसीर तादाद में सियासी समाजी रहनुमाओं, कबायली मलकान, मशरान ने खिताबात किए और वादी तीरा मुतासरीन और बढ़ती हुई बदअमनी पर तशवीश का इजहार किया। सियासी इत्तेहाद बाड़ा की जानिब से जारी करदा एलामिया में कहा गया कि मुतासरीन तीरा गुज़िश्ता कई बरसों से बेसरोसमानी, अदम तहफ़्फ़ुज़ और मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हालांकि इन्होंने हर दौर में रियासत के साथ ताउन, सब्र और कुर्बानी की मिसालें कायम की, मगर इसके बावजूद आज भी इन्हें बुनियादी इंसानी, आईनी और कबायली हकूक से महरूम रखा जा रहा है। तहसील खानपुर का रुख करते चलें, जहाँ पर DSP की जानिब से शब बारात के हवाले से एक अहम और खुसूसी बयान जारी कर दिया गया। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक 15 शबानुल मुअज़्ज़म शब बारात के हवाले से तफसीलन तबादला ख्याल। DSP खानपुर शाहिद नज़ीर वड़ाइश ने कहा, ये माह मुबारक रमजान की आमद से पहले का महीना है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शबानुल मुअज़्ज़म मेरा महीना है। शब बारात की रात को ज्यादा से ज्यादा इबादत की जाएं। मजीद कहा कि DPO इरफान अली समूह की हिदायत पर आतिशबाजी, हल्लड़बाजी और वन व्हीलिंग सख्ती से मना है। अगर कोई भी शख्स आतिशबाजी, हल्लड़बाजी और वन व्हीलिंग करता हुआ पाया गया तो कानून हरकत में आएगा, सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और मसाजिद की सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं, बात करते चलें कुछ इस सांगड़ की, जहाँ पर हुरों के रूहानी पेशवा की जानिब से अपने मुरीदीन के साथ एक अहम खिताब किया गया। हुरों के रूहानी पेशवा पीर पगारा का दो टोक और बसीरत अफरोज खिताब। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सांगर अब्दुल रशीद की रिपोर्ट के मुताबिक इस सांगर में हुरों के रूहानी पेशवा पीर पगारा ने अपने रूहानी दौरे के दौरान मुरीदीन और अकीदतमंदों से खुसूसी खिताब किया। खिताब में इन्होंने मुल्क की सियासत, कौमी सलामती, मुआशरती इक़दार और दीनी जिम्मेदारियों पर खुल के इजहार ख्याल किया। पीर साहब पगारा ने कहा कि सियासतदान इक़्तिदार में हो तो फौज इन्हें अच्छी लगती है और जब इक़्तिदार से बाहर हो तो फौज पर तनकीद शुरू कर देते हैं, लेकिन हम
حر ہیں، ہر حال میں پاک فوج کے ساتھ ہیں۔ واضح الفاظ میں کہا کہ پاک فوج نے ہر مشکل وقت میں پاکستان اور عوام کا دفاع کیا ہے، آج بھی ملک کی سلامتی کی ضامن ہے۔ روحانی پیشوا نے عوام سے اپیل کر دی کہ وہ ہر نماز میں پاکستان اور پاک فوج کے لیے خصوصی دعا کریں۔ کہا کہ ملک کی بقا، امن اور استحکام کے لیے اتحاد اور دعا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سماجی اور معاشرتی مسائل پر بھی بات چیت کی کہ بیٹیوں کی تعلیم پر زور دیا۔ کہا بیٹیوں کو تعلیم دینا، ان کا خیال رکھنا اور انہیں بااختیار بنانا سب کی ذمہ داری ہے۔ سیون پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے بڑی مقدار میں بھنگ، چرس، گٹکا اور دیگر منشیات برآمد کر لی گئی۔ نواب قریجو کی رپورٹ کے مطابق سیون پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائیاں۔ ڈی ایس پی سیون فراز مطلوب کی سربراہی میں مختلف علاقوں میں چھاپوں کا سلسلہ جاری۔ بھاری مقدار میں بھنگ، چرس، گٹکا اور دیگر منشیات برآمد۔ آپریشن کے دوران 10 سے زائد منشیات فروش گرفتار۔ منشیات پولیس نے اپنی تحویل میں لے لی۔ ڈی ایس پی فراز مطلوب نے کہا کہ منشیات معاشرے کے لیے ایک بڑی لعنت ہے، کارروائیاں بلا تفریق جاری رہیں گی۔ قمبر تھانے کا بہادر نوجوان دوران ڈیوٹی طبیعت خراب ہونے کے باعث ہسپتال منتقل کیا گیا، مگر اس حوالے سے انتظامیہ خاموش ہے۔ علی گل مغیری کی رپورٹ کے مطابق قمبر تھانہ کا بہادر سپاہی صفی اللہ مغیری ایک بہادر سپاہی قمبر شہر اور وگن قمبر روڈ پر گشت اور نائٹ ڈیوٹی کر کے علاقے میں امن بحال کروانے میں اہم کردار ادا کرتا رہا۔ اس وقت لاڑکانہ پولیس ٹریننگ سینٹر میں دوران ٹریننگ اچانک طبیعت خراب ہو گئی اور جس کو ورثہ نے علاج کے لیے کراچی منتقل کیا۔ نوجوان پولیس اہلکار اس وقت کراچی کے ہاسپٹل میں زیر علاج ہے، مگر افسوس پولیس ڈپارٹمنٹ اور ضلعی پولیس انتظامیہ نے نوجوان اہلکار کے علاج کے لیے کوئی بھی ساہکار نہیں کیا۔ اس حوالے سے علاقہ کے سیاسی سماجی رہنما اور رئیس علی دوست مغیری، ڈاکٹر لیاقت علی ایڈوکیٹ اور علی اصغر بلوچ نے کہا کہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ نے نوجوان سپاہی کے علاج کے لیے اب تک کوئی بھی ساہکار نہیں کیا۔ ہم ایس ایس پی قمبر، ڈی آئی جی لاڑکانہ اور آئی جی سنسیت پرزور اپیل کرتے ہیں کہ نوٹس لیں، بہادر سپاہی صفی اللہ مغیری کا سرکاری خرچ پر علاج کرانے کا اعلان کریں، یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا فرض بنتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ نوشہرہ فیروز کا قدیمی قبرستان زبوحالی اور خستہ حالی کا شکار ہو گیا۔ رانا عبدالجبار راجپوت کی رپورٹ کے مطابق نوشہرہ فیروز کے قدیمی قبرستان گوداموں والے قبضہ مافیا کے باعث تباہ حالت کا شکار۔ دوسری جانب قبرستان کے اندر گندے نالے کا بنانا سمجھ سے بالاتر ہے۔ میونسپل کمیٹی چیئرمین ڈاکٹر کاشف میمن اور پوری کابینہ ملوث ہونے کے لیے نظر آ رہی ہے، صفائی کا عمل نظر ہی نہیں آتا۔ سیاسی سماجی رہنماؤں نے اس عمل پر اظہار تشکر اور سندھ گورنمنٹ سمیت بالا حکام سے قبرستان پر جو کہ ہائی کورٹ کی جانب سے قبضہ ہٹوانے کا آرڈر ہے، اس پر فی الفور ایکشن لینے اور گندے نالے کو بھی بند کرانے کی اپیل کی ہے۔ کچھ رخ کرتے چلیں جب شکرگڑھ کا جہاں پر نئی سڑک کا باقاعدہ طور پر ایم ایل اے کی جانب سے افتتاح کر دیا گیا۔ میاں فیصل کی رپورٹ کے مطابق شمال روڈ نیو سڑک کا افتتاح چوہدری انوار الحق ایم این اے اسسٹنٹ کمشنر نے کیا۔ چوہدری نصر اللہ نے پھولوں کی مالا پہنائی۔ اسسٹنٹ کمشنر اور انوار الحق کا شکریہ ادا کیا کیونکہ شمال روڈ بہت دیر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ میاں افضل ٹھیکیدار کا یہ کہنا تھا کہ اسسٹنٹ کمشنر کی ہدایت کے مطابق معیاری روڈ بننی چاہیے۔ شمال روڈ کے رہائشیوں نے اسسٹنٹ کمشنر اور انوار الحق ایم این اے کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صحابہ بھی فیلڈز میں متحرک ہو گئی۔ مختلف جگہوں پر مقامات پر دوروں کا سلسلہ جاری ہے۔ مظہر حسین کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر جہلم میں رضا اسکن کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر صحابہ غزال عسکر نے تحصیل آفس کا معائنہ کیا۔ سی آر او حاضر جبکہ تحصیلدار اور آفس قانون کو غیر حاضر ملے۔ ڈیوٹی سے غفلت پر افسران سے جواب طلب کر لیا۔ سرکاری دفاتر میں حاضری اور وقت کی پابندی ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ اسسٹنٹ کمشنر صحابہ نے واضح احکامات جاری کر دیے۔ لوسا میں گوگرا سے جہانیاں جانے والی بارات حادثے کا شکار ہو گئی۔ کتنے افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور کتنے زخمی ہوئے ہیں، اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے جام اظہر رہوجا۔ جی، حادثہ جلال پور پیر والا روڈ منڈھالی موڑ پر پیش آیا، جو کہ ایک کوسٹر وین براتیوں کو لے کر جا رہی تھی۔ راستے میں ٹرک سے ٹکرانے کے نتیجے میں 5 افراد موقع پر جان بحق ہو گئے اور 29 افراد زخمی ہوئے۔ ریسکیو کو اطلاع ملتے ہی ریسکیو کی ٹیمیں موقع پر پہنچیں اور ڈسٹرکٹ ہسپتال لودھرا میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر لودھرا چودھری اشرف گجر اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سید لیاقت گیلانی اور ڈی پی او لودھرا علی بن طارق موقع پر پہنچے۔ دیپال پور میں رات کے رتا کھنہ روڈ پر پولیس اور ڈاکوں کے مابین فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔
इम्तियाज हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक गिरफ्तार डाकू की शनाख्त इमरान के नाम से हुई। गिरफ्तार डाकू मनशियात और धोखाधही जैसे 5 मुकदमात में मुलव्विस पाया गया। डाकू के कब्जा से छीनी गई मोटरसाइकिल और असलहा बरामद। पुकार 15 पर मोटरसाइकिल छीनने की इत्तला मौसूल हुई। SHO सिटी पाकपुर दानियाल और इनकी टीम ने फौरी रिस्पॉन्ड किया। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN 24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अमल के साथ।